एहतजाज हो, धरने दिए जाएं, लेकिन चलें इसका आप कहते हैं ना कि कुछ हद तक आवाम की जो दुहाई है वो सुनी गई और हुकूमत ने हाई स्पीड डीजल 32 रुपये 63 पैसे फ़ी लीटर सस्ता कर दिया है। डीजल की कीमत 363 रुपये 6 पैसे फ़ी लीटर हो गई है, लेकिन पेट्रोल के दाम एक बार फिर बढ़ा दिए गए हैं। आपको एक दफ़ा फिर मैं याद दिला दूं कि जो एहतजाज दिया जा रहा है, जो धरने हो रहे हैं, उसमें वाज़ेह मुतालबा ये है कि जी पेट्रोल 225 रुपये फ़ी लीटर करो। और यहाँ पर आप माशाल्लाह देखें, अब थोड़ा सा ज़रा रिवाइज कीमतें बताते हैं नाज़रीन को जो स्क्रीन पर भी देख पा रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। पेट्रोल 2 रुपये 97 पैसे फ़ी लीटर महंगा कर दिया गया है और नई कीमत 337 रुपये 51 पैसे तक जा पहुंची है। इसके साथ साथ उग्रा निज़ामिया तायुन के तहत पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। नई कीमतों का इत्तलाक 20 अगस्त के लिए किया गया है। हाई स्पीड डीजल वज़ीर-ए-आज़म के हिदायत पर ऑयल रिफाइनरीज से मुज़ाकरात के बाद सस्ता हुआ है। कल वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत जारी की थी, उनकी जानिब से बड़ा अहम जो है वो मुलाकात की गई थी वज़ीर पेट्रोलियम से। उन्होंने कहा था कि ना बहुत ही जल्दी अर्ली जो है ना, जितना जल्दी हो सकता है आप लोग इस किस्म के इकदाम करें ताकि ऑयल की प्राइस को कंट्रोल किया जा सके। लेकिन हमने देखा कि वो कंट्रोल तो नहीं हुई, बल्कि 2 रुपये जो है ना वो मज़ीद बढ़ा दी गई हैं, जिसकी वजह से शहरी बहुत ज़्यादा परेशान हैं। शहरी सरापा एहतजाज हैं और शहरियों का यही शिकवा है कि इनको कम किया जाए, क्योंकि पेट्रोल से बहुत सारी चीज़ें लिंक होती हैं। जब पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं तो डेफिनेटली जो बाकी अशया खुरनोश हैं उनकी कीमतों में भी हम देखते हैं इजाफा हो जाता है, चाहे वो सब्जियां हों, चाहे वो फल हों, चाहे वो आपकी और दूसरी दीगर चीज़ें हों। तो हर चीज़ जो है ना वो आपस में लिंक्ड है, इंटरकनेक्ट है। अच्छा, थोड़ा सा इसको अगर हम समझें ना कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जब बढ़ती हैं तो असल में जो उसका सारा का सारा कहते हैं ना कि उसमें मेजर हाथ होता है पेट्रोलियम लेवी का होता है। और जो एहतजाज हो रहा है, जो धरना भी दिया जा रहा है जमात इस्लामी की जानिब से, वो इसी हवाले से दिया जा रहा है कि पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ जमात इस्लामी डटी हुई है। धरना लगभग 5वें रोज़ में दाखिल हो गए हैं। अब जो पार्टी के अमीर हैं हाफिज नईमुर रहमान, उन्होंने 12 रबीउल अव्वल के बाद मुल्क भर में पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल का बाकायदा ऐलान किया है और इस्लामाबाद मार्च का भी इंदिया दे दिया है। क्या कहना था उनका, आपको सुनवा देते हैं। 12 रबीउल अव्वल के बाद वाले हफ्ते में पूरे मुल्क में पहिया जाम हड़ताल होगी और शटर डाउन हड़ताल होगी। कोई नून लीग ये न समझे, ये मरियम बीबी ये न समझे कि ये धरना खत्म हो जाएगा। और धरना शुरू हुआ है, वजीर आला हाउस का धरना तो बेस कैंप बनेगा। इस्लामाबाद की कॉल भी देंगे इंशाअल्लाह ताला और बड़ी ताकत के साथ देंगे। सबको बताना चाहता हूँ, कोई रास्ता नहीं रोक सकेगा इंशाअल्लाह। लेवी को खत्म करना पड़ेगा। लेवी जुल्म है, डाका है, जबरी भत्ता है, दहशत गर्दी है, माशी चक्का टैक्स है, ये खत्म करना पड़ेगा। इसके बगैर पीछे हटने वाली बात नहीं है। तो जनाब ये गुफ्तगू आपने सुनी और मुसलसल जो है वो ऑयल प्राइसेस में जो है वो इजाफा किया जा रहा है। हुकूमत ने एक झटके में 32 रुपये डीजल पर जो है ना वो कम कर दिए, लेकिन पेट्रोल जो है वो मुसलसल महंगा किया जा रहा है। आवाम चकरा कर रह गए हैं। इसी सारे इशू पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है माहिर तवानाई बिशारत हसन साहब ने। बिशारत साहब गुड मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया आपने समा को अपना कीमती वक्त दिया। अच्छा बिशारत साहब, कहिएगा कि पेट्रोलियम मसनूआत कीमतों का तयन आवाम की समझ से तो बिल्कुल बाहर है, तो आपको क्या लगता है ये क्या माजरा है और क्या हम ये तवक्को कर सकते हैं कि कमी हमें देखने को मिलेगी पेट्रोल प्राइसेस में? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। देखें, बात यह है कि ये प्राइसेस हुकूमत ने लिंक की हुई हैं जो इंटरनेशनल प्राइसेस हैं उनके साथ, और अब तो रोज़ाना की बुनियाद पर उनमें जो है कमी पेशी की जा रही है। तो डीजल की कीमत में अच्छी कमी की कल की गई है। मैं समझता हूँ ये खुशाइंद एक बात है, लेकिन पेट्रोल की कीमत बजाय कम करने के बढ़ा दी गई है। और इससे पहले एक दिन पहले भी 5 रुपये बढ़ाई गई थी, कल भी 2 रुपये और कुछ पैसे जो है बढ़ा दी गई है। तो हुकूमत को ये भी ख्याल करना चाहिए कि पेट्रोल जो है वो भी जो है गरीब आदमी इस्तेमाल भी करता है, मोटर बाइक चलाने वाला भी इस्तेमाल करता है। जैसे मैंने अपने पहले प्रोग्राम में अर्ज किया है कि पेट्रोल पे जो लेवी और टैक्सेस डिफरेंट मिलाकर तकरीबन कोई 142 रुपये 1 लीटर के ऊपर लिया जाता है हुकूमत की तरफ से। तो वो जो है ये इतना बड़ा एक टैक्स है और लेवी है जो कि गरीब आदमी के लिए बहुत बड़ा बोझ है। एक मोटर बाइक चलाने वाला जिसने कि 2 लीटर पेट्रोल एक दिन में डालना है, उसको देखिए कि अगर तकरीबन 350 रुपये के करीब उसको जो है सिर्फ टैक्स उससे ले लिया जाए और लेवी के मद में ले लिया जाए,
تو وہ غریب جو ہے وہ کہاں سے گزارا کرے گا, وہ کس طریقے سے جو ہے اپنے بچوں کو پالے گا. زیادہ تر وہ کام کرتا ہے یا تو بائکیا کے طور پہ کام کرتا ہے یا کوئی اور محنت مزدوری کرتا ہے جس میں اس کو موٹر بائک کی ضرورت ہوتی ہے. تو ایک غریب ترین آدمی جس کے پاس کھانے کو پیسہ نہیں ہے, جس کے پاس جو ہے اپنا کرایہ مکان کا دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے, جس کے پاس بجلی کے اور گیس کے مہنگے ترین بل دینے کے پیسے نہیں ہیں, جو اپنے بچوں کو جو ہے دودھ نہیں دے سکتا, انڈے نہیں دے سکتا, کسی قسم کی پروٹین نہیں دے سکتا, اس کے بچے جو ہیں ان کی سٹنٹڈ گروتھ ہو رہی ہے, ایسے غریبوں سے بھی آپ 1 لیٹر کے اوپر 142 روپے قریب لیوی اور ٹیکسز لے رہے ہیں. بہت بڑا ظلم ہے. جبکہ بڑے بڑے تاجر جو ہیں, ریٹیلرز ہیں, اس کے علاوہ جو بڑے بڑے ذمہ دار ہیں جو اربوں روپے سال جن کی انکم ہے, اور جو پراپرٹی سے جن کا تعلق ہے, پراپرٹی ڈیلرز ہیں, ان کے اوپر درست بات ہے. لیکن بشار صاحب یہ بتائیے گا کہ آبنا ہرمز پر کشیدگی تو برقرار ہے ایک جانب, لیکن دیگر راستوں سے ترسیل جاری ہے. حکومت پاکستان کو اب کیا کرنا چاہیے, اقدام کیا کرنا چاہیے, اور آپ سمجھتے ہیں کہ مستقبل قریب میں پیٹرولیم کی قیمتوں میں کمی ہو سکتی ہے؟ ایک جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک مطالبہ سرفس کر رہا ہے کہ جی 225 فی لیٹر ہونا چاہیے پیٹرول, جبکہ اب جو کرنٹ قیمتیں ہیں, کیا واقعی اتنا ایک ڈراسٹک ڈاؤن ہم دیکھ سکتے ہیں پیٹرولیم قیمتوں کا؟ دیکھیے, آبنا ہرمز کے لیے لیٹسٹ اعلان جو آج صبح پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے کیا گیا ہے کہ وہ ایک کوریڈور بنانے جا رہے ہیں, جس میں کہ امریکن جو نیوی ہے اس کے جہاز وہ کوریڈور بنائیں گے, جہاں سے وہ کہتے ہیں کہ ہم شپس کو جو ہے وہ اجازت دیں گے اور سیف پیسج ان کو پرووائڈ کریں گے تاکہ وہ تیل لے جا سکیں. لیکن آج تک کی جو صورتحال ہے ابھی تک کی, اس میں تو وہاں سے تیل کی تسلیم اس طرح نہیں ہو رہی ہے جیسے کہ جنگ سے پہلے ہوتی تھی. ایک چیز. دوسرا, اگر کسی دوسرے روٹ سے پاکستان تیل آتا ہے تو پھر کیونکہ وہ راستہ لمبا ہوتا ہے, زیادہ فاصلہ طے کر کے ان جہازوں کو آنا پڑتا ہے, وہ تیل مہنگا ہو جاتا ہے. تو یہ آبنائے ہرمز سے ہی جو آنے والا تیل ہے, یہی پاکستان کے لیے جو ہے اگر یہ صحیح طور پر آنا شروع ہو جائے جیسے کہ جنگ سے پہلے کی صورتحال تھی, تو سستا آپ کو تیل ملے گا. اس کے علاوہ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اگر ایران کے ساتھ جنگ بند ہو جاتی ہے اور تعلقات بہتر ہو جاتے ہیں, تو یہ ہے کہ پائپ لائن کے ذریعے ایران سے ڈائریکٹلی گیس آ سکتی ہے, تیل آ سکتا ہے. اس کے علاوہ جو بڑی ریفائنریز کی بات ہو رئی ہے کہ وہ بننی ہے گوادر میں, وہ جلدی سے جلدی بنائی جائیں. اس میں سعودی عرب بھی انٹرسٹڈ ہے, اس میں ایران بھی ایون انٹرسٹڈ ہے. تو اس طریقے سے ہم تیل اور گیس کو سستا پاکستان میں کر سکتے ہیں کہ ایران سے ڈائریکٹ سپلائی آئے, اور پاکستان میں سٹوریجز کو جو ہے بڑے بنانا چاہیے. اس وقت صرف 29 دن کے قریب کی سٹوریج پاکستان میں ہو سکتی ہے. اگر اس کو بڑھا دیا جائے اور 3 مہینے تک لے جایا جائے, جو کہ آپ کی اسٹریٹجک ریکوائرمنٹ بھی ہے, تب بھی یہ ہے کہ آپ 3 مہینے تک پرائسز کو کنٹرول کر سکتے ہیں. جس پرائس پر آپ نے خریدا ہے وہ 3 مہینے تک آپ عوام کو دے سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اس کے علاوہ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ملک میں آپ کو الیکٹریکل وہیکلز کو جو ہے سب سے زیادہ دینی چاہیے ترویج, اور اس کی طرف پالیسی فوری طور پر لاگو کرنی چاہیے, اور زیادہ سے زیادہ ای ویز آئیں تاکہ پیٹرول کی جو ہے اور ڈیزل کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ کم سے کم ہوتی چلی جائیں. اور اس کے علاوہ جو آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ رینیوبل انرجی کی طرف جانا چاہیے, آپ کو جو ہے بایو ڈیزل کی طرف جانا چاہیے. بایو ڈیزل کی ٹیکنالوجی ہم لوگوں نے ڈیولپ کر کے آلٹرنیٹیو انرجی ڈیولپمنٹ بورڈ کے تھرو پی ایس او کو دی تھی. وہ ٹیکنالوجی ان کے پاس موجود ہے, اس پر جو ہے عمل کر کے اور ملک میں جو ہے بایو ڈیزل لانا چاہیے فوری طور پر, زیادہ زیادہ پیدا کرنا چاہیے. آج ہی میں بلکہ ایک میٹنگ میں جا رہا ہوں ایک ایسے ادارے کے پاس جو کہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے, اور ان کو یہی تجاویز ساری دے رہا ہوں جس میں کہ بایو ڈیزل ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں ایتھنال پروڈیوس ہوتا ہے بہت زیادہ. بالکل درست کہہ رہے ہیں بشارت صاحب, آپ بہت سارے ایسے اقدامات شارٹ ٹرم میں اور لانگ ٹرم میں گورنمنٹ کو کرنے چاہیے جس کے بعد جس کے ثمرات ہیں وہ عوام تک براہ راست پہنچ سکیں. بہت شکریہ بشارت حسن صاحب, ماہر توانائی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے سما کو اپنا قیمتی وقت دیا, آپ کا بے حد